أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. मैं सबसे पहला घर जो लोगों के लिए दुनिया में रब ने बनाया है वो कौन सा है? फरमाया मक्का है, मक्का है। ऐ मेरे अल्लाह, इस मक्का का वस्व हमीद क्या है? जरा तवज्जो फरमाना। फरमाया मुबारक। फरमाया ये मुबारक है, कितना मुबारक है, कितना बरकत वाला है। मेरे करीम रऊफुर रहीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, रोजाना इस मक्का पे 120 रहमतों का नुजूल होता है, 60 रहमतें तवाफ करने वालों के लिए और 40 रहमतें हरम के अंदर नमाज पढ़ने वालों के लिए और 20 रहमतें वईशरून लिन्नाज़िरीन उनके लिए हैं जो दूर बैठ के सिर्फ काबतुल्लाह का दीदार करने वाले। फरमाया ये बरकत वाला है, 120 रहमतें रोजाना इसमें नाजिल होती है। हुजूर के गुलामों जरा तवज्जो करना, जिस पे 120 रहमतें नाजिल होती हैं वो है मुबारक। जिस पे रहमत नाजिल हो वो है मुबारक। जिस पे रहमत नाजिल हो वो है मुबारक। तो जिस हस्ती के लिए मेरे रब फरमाता है वमा इल्ला रहमतल लिल आलमी। जिस पे रोजाना 120 रहमतें नाजिल हो वो मुबारक है। तो जो तमाम जहानों के लिए खुद रहमत बन के आया है वो जात कितनी मुबारक होगी। और दूसरा वस्व हमीद क्या है? हुदल लिल आलमीन। आज़रा तवज्जो कर, मेरा रब फरमाता है काबतुल्लाह ये अल्लाह का घर मक्का। फरमाया ये आलमीन की हिदायत का सबब है। अब इन्नका ला तहदी मन अहबबता पढ़ने वाले और इसका रट्टा लगाने वाले उनसे पूछिए कि ऐ मेरे भाई जरा बताइए तो सही। आप कहते हैं अल्लाह के अलावा हिदायत दे ही कोई नहीं सकता, काबा अल्लाह तो नहीं है, अल्लाह की मखलूक है। मेरा रब फरमाता है हुदल लिल आलमीन। ये आलमीन की हिदायत का सबब है, इसके दरो दीवार देख के हिदायत मिलती है। तो मैं कहता हूँ काबतुल्लाह ये अल्लाह की मखलूक है। इस पे सब का इत्तेफाक है कि अल्लाह की मखलूक में से सबसे आला मखलूक मोहम्मद रसूलुल्लाह है। अगर काबा के दरो दीवार देख के हिदायत मिलती है तो मुस्तफा का चेहरा देख के هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق। हिदायत भी मेरा नबी साथ लेके आया है, दीन हक भी मेरा नबी लेके आया है। इल्तुतीउहु तहतदु, फरमाया जिसको हिदायत चाहिए मेरे नबी की इताअत करे। वइन कानू मिन कबुल लफी दलालिन मुबीन। मेरे नबी के आने से पहले तुम खुली गुमराही में थे। हिदायत दी है हुजूर के वसीले से दी है। नफी नफ से ही काबा हिदायत का सबब है। नफी नफ से ही मेरे नबी हिदायत दे सकते हैं। हिदायत अल्लाह ही देता है, देता इनके वसीले से। अगर अगर काबा को देख के हिदायत मिलती है तो जिसके वसीले से काबा किबला बना है। قد نرى تقلب وجهك في السماء إذ
فلنولينك ترضى اگر کعبہ ہدایت کا سبب ہے تو جس کے وسیلے سے یہ کعبہ قبلہ بنا ہے اگر کعبہ اس کی زیارت ہدایت کا سبب ہے تو جو ولی کعبے سے بھی افضل ہے سنن ابن ماجہ پڑھیے شاہ ستہ کھنگالی ہے جس نے حدیث پڑھی ہے شاہ ستہ کا صدف صفحہ 290 ہے سنن ابن ماجہ سنن ابن ماجہ صفحہ 290 میرے کریم نبی کا فرمان میرے کریم نبی کعبۃ اللہ کو خطاب کرتے ہوئے فرماتے ہیں والذی نفس محمد بیدہ لحرمت المؤمن اعظم عند اللہ میرے نبی نے فرمایا مجھے اس رب ذوالجلال کی قسم ہے کعبہ لحرمت المؤمن ایک فقیر حق ایک مرد کامل ایک اللہ کا سچا ولی ایک کامل مومن اس کی عزت و حرمت اعظم عند اللہ اللہ کے نزدیک اعظم ہے بلند ہے حرمت من کا اے کعبہ تیری عزت سے اور اسپیشل ولی تھانوی جو بند کا مسترد آدمی ہے اگر یقین ہے تو اکرم ہمدانی سے آپ سے آپ کے پوچھ لیجئے کہ سیالوی نے یہ بات کی ہے سچ ہے جھوٹ ہے ہاں اکرم ہمدانی صاحب یہاں موجود ہے نا ان سے پوچھ لیجئے کہ سیالوی نے یہ بات کی ہے یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے بوادر النوادر اشرف علی تھانوی کی 54 یہی سوال اشرف علی تھانوی سے پوچھا گیا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں ولی کعبے سے افضل ہے کہا اس میں کیا شک میں نے تو ایک حدیث سنن ابن ماجہ صفحہ 290 کی پڑھی اس نے 7 حدیثیں کوٹ کی ہیں اشرف علی تھانوی صاحب کہتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں ولی کعبے سے افضل ہے ہاں نتھو پھتھو ایرا گہرا نہیں جس نے کڑے پہن لیے جس نے سنگل اوڑھ لیے ہر وہ بندہ نہیں جو اللہ کا سچا ولی ہے میں اس کی بات کر رہا ہوں جو اللہ کا سچا ولی ہے اشرف علی تھانوی صاحب کہتے ہیں کوئی شک نہیں حضور نے خود فرمایا ولی کعبے سے افضل بلکہ اگلی بات سنا دوں آپ کو حضرت کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ کعبہ ولیوں کو سلام بھی کرنے جاتے ہیں ان کا طواف بھی کرنے جاتے ہیں اشرف علی تھانوی صاحب کہتے ہیں اس میں بھی کوئی شک نہیں کعبہ ولیوں کو سلام بھی کرنے جاتے ہیں ان کا طواف بھی کرنے جاتے ہیں اشرف علی تھانوی صاحب عجیب بات ہے طواف تو صرف کعبۃ اللہ کا ہی ہے جو کعبہ ولیوں کو طواف کرتے ہیں اس کی شریعت حیثیت کیا ہے کہا جو کعبہ ولیوں کو طواف کرتا ہے بطور عبادت نہیں کرتا بطور ذوق و محبت کرتا ہے